दोस्तों, दिल्ली में ऑल इंडिया मिली काउंसिल के एग्जीक्यूटिव कमेटी की बड़ी बैठक हुई, जिसमें अक़लियतों से जुड़े हुए तमाम बड़े मुद्दों को सामने लाया गया और मिली काउंसिल ने कई अहम प्रोग्राम बनाया कि उन मुद्दों के ऊपर जो है आगे किस तरह से काम करना है। हमारे साथ मिली काउंसिल के कार्यकारी अध्यक्ष मौलाना अनीसुर कासमी साहब हैं। सबसे पहले स्वागत है, खैर मकदम है आपका सहाफत मीडिया के इस प्रोग्राम में। पहला सवाल आपसे यही कि एक बड़ी बैठक मिली काउंसिल ने किया एग्जीक्यूटिव कमेटी की, क्या अहम फैसले जो है उसमें हुआ और किस तरह से जो है अब आगे का लाहे अमल आप लोग बना रहे हैं? देखिए, ये तो बहुत ही अहम सवाल है। आप जानते हैं कि इस वक्त मुल्क जो है ख़ास तौर पर मुस्लिम अक़लियतों के हिसाब से हम गौर करें या मुल्क में जो जमहूरियत को कमज़ोर करने की जो तहरीक चल रही है उस एतबार से गौर करें, ये वक्त इंतहाई अहम और नाजुक है और इसकी वजह से मुल्क में एक ख़ास किस्म की बेचैनी है, तशवीश है। तो इन्हीं मामलात में ख़ास तौर पर मिली काउंसिल की ये बैठक हुई, जिसमें कई अहम फैसले हुए। ख़ास तौर पर इस वक्त जो मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी का जो मामला यूपी में चल रहा है, इस पर भी शदीद तशवीश का इजहार किया गया और ये कहा गया प्रेस रिलीज में कि किसी भी कौम की यूनिवर्सिटी या मुल्क की वो सिर्फ तालीम का मरकज ही नहीं होती, बल्कि सकाफत और तहजीब का एक सेंटर भी होती है। हमारे मुल्क में ऐसे ही यूनिवर्सिटियों की तादाद की कमी है और उस पर भी एक यूनिवर्सिटी जो बरसों से काम कर रही है और अच्छी तालीम और तरबियत का काम कर रही है, उसको मुख्तलिफ बहानों से डिस्टर्ब करने की कई बरसों से कोशिश हो रही है। ख़ास तौर पर अभी जो उस पर नोटिस की गई है कि उसकी 38 इमारतें गिरा दी जाएंगी और ये उन्वान दिया गया है कि उसकी इमारतें सरकार की जो म्यूनिसिपैलिटी का निज़ाम है उसमें वो दर्ज नहीं है, मंजूर नहीं है। तो हो सकता है कि ऐसा हो, लेकिन सवाल यह है कि क्या इस थोड़े से बहाने पर वो भी ऐसी यूनिवर्सिटी जिसके तमाम काम, जिसकी बिल्डिंगें कायदे और ज़ाब्ते के मुताबिक हैं और इंतहाई मजबूत हैं, लेकिन फ़र्क यह है कि वो चूँकि देही इलाके में शहर के एक बाहर के हिस्से में वाक़ है, अगर उसकी किसी इमारत की नक्शे की म्यूनिसिपैलिटी में या वहाँ की लोकल अथॉरिटी में मंजूरी नहीं हुई है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको इंतकाम के जज्बे से, इसलिए कि उसके चांसलर जनाब आजम खां है, ढा दिया जाए, ये बिल्कुल मुनासिब नहीं है। मिली काउंसिल ने इस पर किसी तरह की कार्रवाई मुनहदिम करने से रोकने का अपील की है। उम्मीद है कि उत्तर प्रदेश सरकार इस पर कार्रवाई करे। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर भी आप लोग बात कर रहे हैं, इसके अलावा एजुकेशन पे भी आप लोगों ने बात किया है। कई अहम सवालों को एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग में आप लोगों ने रखा है, मजलिस आमला की बैठक में। जहां तक बात है यूनिफॉर्म सिविल कोड की, तो ये इंतहाई अहम मसला है और हम देखते हैं कि आसाम में और बंगाल में भी उसकी तैयारी हो रही है। इसी तरह मध्य प्रदेश में, गुजरात में और उत्तराखंड में तो उसको लागू कर दिया गया है। तो ये सब जो चीज़ें हैं, हम इसको उस नुक्ते नज़र से देखते हैं जो इस मुल्क की ये मौजूदा सरकार बीजेपी की और जहाँ जहाँ इनकी रियासती सरकारें हैं, मुसलमानों को निशाना बनाकर इस तरह के यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की कोशिश की जा रही है, बगैर इसके देखे कि इससे मुल्क को क्या नुकसान होगा। तो इसके खिलाफ हम लोग मकामी हाई कोर्ट में जा रहे हैं। खास तौर पर मुस्लिम फैसला बोर्ड ने जो इस सिलसिले में आगे बढ़कर दरखास्तें दी हैं हाई कोर्ट में, मिली काउंसिल उसकी तायीद करेगी और अपने वकला के जरिए जो है इस मुहिम में शिरकत करेगी। SIR पर भी आप लोगों ने सवाल उठाया है, मदरसा एजुकेशन और वक्फ के मुद्दे भी जो है आपके प्रोग्राम में आपने बिल्कुल ये सही में सवाल किया।
اس وقت ملک کے مختلف ریاستوں میں SIR کا عمل ہو رہا ہے. ظاہر میں تو یہ ایک قانونی عمل ہے، لیکن اس کے پیچھے ملک کے شہریوں کو اور خاص طور پر ایسے شہریوں کو جو مسلمان ہیں یا دوسرے کمزور ورگ کے لوگ ہیں، ان کو پریشان کیا جا رہا ہے. ان کے ناموں کو ووٹر لسٹ سے خارج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایسی کوششیں خاص طور پر ہم دیکھ چکے ہیں مغربی بنگال میں ہوئی ہیں. تو ہم اس بار بھی حکومت سے بھی ہم نے اپیل کی ہے کہ اپنے اس رویے کو وہ بدلے. ملک کے تمام شہریوں سے اپیل بھی کی ہے کہ جہاں جہاں SIR کا کام ہو رہا ہے وہاں وہ بڑھ چڑھ کر اپنے دوسرے کاموں کو ابھی ملتوی کریں اور SIR کے فارم پہ اپنے نام کو اندراج کرنے کی کوشش کریں. تو ایسا لگ رہا ہے یہ کوشش ملی کونسل کی طرف سے جو اسٹریٹجی بنائی گئی ہے کہ آگے کس طرح سے قدم بڑھایا جائے گا اور کن کن پوائنٹس پر جو ہے کام کیا جائے گا. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ آگے کی رننیتی آپ لوگوں کی کیا ہے؟ دو طریقے ہیں، ایک عدالتی طریقہ ہے اور دوسرا جمہوری طریقہ ہے. تو ظاہر ہے عدالتی طریقے میں تو جہاں جمہوریت جو ہے یہ محسوس ہوتا ہے کہ حکومت ہماری آواز نہیں سن رہی ہے تو وہاں عدالتی طریقے بھی استعمال کیے جاتے ہیں اور استعمال کیے جائیں گے. اور جو جمہوری طریقے ہیں مختلف اسٹیٹ میں آواز اٹھانا، بڑے اجتماعات کرنا یا جو ہے جو گھیراؤ کرنا، روڈ کے اوپر مارچ کرنا، یہ سارے طریقے اختیار کیے جائیں گے. آپ ابھی دلی میں ہیں اور دلی میں اقلیتی سنگٹھنوں کے بہت سارے سنگٹھن ہیں، سب کے ذمہ دار جو ہیں وہاں پہ رہتے ہیں. تو کیا کوئی مشترکہ محاذ بنانے کی کوشش آپ لوگ کر رہے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم پر آ کر تمام لوگ اس حوالے سے کام کرے؟ جو مدعا آپ لوگوں نے اٹھایا ہے، چاہے وہ UCC کا مدعا ہو یا SIR کا مدعا ہو یا دوسرے جو مسئلے جو ہے آپ سامنے رکھ رہے ہیں. ہم لوگ اس پر مشترکہ مہم چلانے کی بات کر رہے ہیں اور جلد ہی ہم ایک تنظیموں کی بیٹھک بھی بلائیں گے. اور اس کے علاوہ جو ہے چھوٹی بڑی تنظیموں کے ساتھ ایک، جیسا کہ علم ہے، 24 تاریخ کو بھی ہمارے بعض احباب اور ملک کے سنجیدہ افراد ایک میٹنگ کر رہے ہیں، اس میں بھی ہم لوگ شریک ہو رہے ہیں تمام تنظیموں کے ساتھ. لوگ یہ اب کہہ رہے ہیں، عام لوگوں کی طرف سے ایک سوال جو ہے اٹھایا جاتا ہے کہ پروگرامز ہو رہے ہیں، الگ الگ پروگرام جو ہے اقلیتی سنگٹھنوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے لیکن نتیجہ نہیں نکل پاتا ہے. ایسے میں کیوں نہیں یہ کوشش کی جائے کہ اقلیتی سنگٹھن جتنے بھی ہیں وہ ایک پلیٹ فارم سے جو ہے ایسے پوائنٹس پر آواز اٹھائیں جو پوائنٹ سب سے زیادہ اٹھائے جانے چاہیے، جو مدعا آپ نے رکھا تھا SIR یا یونیفارم سول کوڈ کا معاملہ. خاص طور پر آل انڈیا ملی کونسل، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ایک ساتھ مل کر یہ کام کر رہی ہے. ہم یہاں کی دیگر تنظیموں کے ساتھ بھی دلی کے اس مجلس میں جب ہم یہاں آئے ہوئے ہیں ہم بات کر رہے ہیں اور کل پرسوں میں ان کے ساتھ بھی ہم ایک مشترکہ لائحہ عمل بنائیں گے انشاءاللہ. ایک آخری سوال کہ عام لوگوں سے کیا اپیل رہے گی آپ کی اور ملی کونسل کی؟ دیکھیے اس وقت ہماری اپیل صرف یہ ہے کہ عوام کو جمہوری تقاضوں کے مطابق ایک جٹ ہو کر ماحول کو اور ظلم کو، ناانصافی کو بدلنے کی اور ناانصافی کے خلاف جو ہے کھڑا ہونے کی ضرورت ہے. جب قوم کھڑا ہو جاتی ہے متحدہ طور پر تو پھر اس کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں. بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. تو ظاہر ہے جو مدعے ہیں بنیادی سوال ہے. آل انڈیا ملی کونسل یہ لوگوں سے اپیل کرتی ہے کہ لوگ جو ہے جمہوری طریقے سے اپنے حق کو لے کر آواز اٹھائیں تاکہ جو بنیادی سوال ہے، بنیادی مسئلے ہیں، اس کے حل کی گنجائش نکل سکے. بہرحال اس پروگرام میں اتنا ہی. ہمیں دیجیے اجازت. شکریہ.